مسلمان کو साफ बात करना चाहता हूँ कि कोई आए आपसे ऊँट मांगे एक मुतालबा कर। आजकल हर कोई आता है आपसे मांगते हैं ऊँट, सवाल करते हैं एक मुतालबा कर, न रोटी चाहिए न सड़क चाहिए, हमें आप या सिद्दीक़ सलामत चाहिए। आज मौका है, अगर आज हमने खामोशी इख्तियार की, कल अगर हम अगवा हो जाए, कल अगर हम दुश्मन के हाथों में होंगे तो कोई हमारे पूछने वाला न होगा। अगर आप जमीयत का सपोर्टर है, अगर आप पीपल का सपोर्टर है, अगर आप मुस्लिम लीग का सपोर्टर है, आज पूछो कि सियासत होने से पहले हमें आप या सिद्दीक़ ला कर दो। अगर आप के घर तक आ जाए, आपको कहेंगे कि हमें ऊँट दे, आप उनसे पूछो अब या सिद्दीक़ को ऊँट होने से पहले पाकिस्तान में आएगी। अगर कहेंगे कि अब या सिद्दीक़ मर गया है तो आप कह दो कल मैं भी मर जाऊंगा, कोई पूछने वाला ना होगा। अगर आप या सिद्दीक़ मरा नहीं है तो फिर आप या सिद्दीक़ को हमारे हवाले कर दो। अगर आज तुम खामोश हो गई, मेरी भाई बात सुन लो, ये बात समझो, ये मौका है कि इसमें हम अपनी बहन को अपने मुस्लिम सियासतदानों से चाहने का मौका है। अगर हमने ये मौका मिस कर दिया तो कभी ऐसा मौका नहीं आएगा। आज हर कोई आता है, समझो बात, हर कोई इसको कबूल कर लो कि आपके घर जितना भी बड़ा तुम उनके सपोर्टर क्यों न हो, अगर तुम पीटीआई का सपोर्टर हो तो उनसे कह दो अगर आप अब या सिद्दीक़ को आज आजाद कर सकते हैं तो मैं उठ दूंगा। मुझे मालूम हो जाएगा कि आपके अंदर कितना जुर्रत है, आपका कितना हाथ है। देखो पीपल वाला ही, उनसे कह दो आप अगर आप या सिद्दीक़ को उन बदबख्तों के हाथों से आज आजाद कर सकते हो, मैं उठ दूंगा। जमात इस्लामी उनसे कह देना, जमीयत उलमा इस्लामी उनसे कह देना, हर पार्टी वाला है उनसे कह दो साफ अल्फाज, हमें आप या सिद्दीक़ चाहिए, हम उठ आपको देंगे। अगर कोई मुझसे चाहता है इत्तेहाद, अगर कोई मुझसे चाहता है दोस्ती, तो उनसे पहले मैं अपनी बहन को चाहूंगा। मेरा बहन पर क्या हालत है, यही झूठी दावे करते हैं आपके सामने। हर पार्टी, पाकिस्तान का हर पार्टी झूठे दावे करते हैं। आप साबित करो कि आप कुछ कर सकते हैं, मैं मानूंगा। और ये कैसे साबित करेंगे आप? अगर आप या सिद्दीक़ को उनके हाथों से आजाद करोगे, मुझे मालूम होगा कि आप कर सकते हैं। ये दावा भी कबूल न करना कि हम अगर वजीर आजम बन जाए तो हम आप या सिद्दीक़ को आजाद करेंगे, ऐसा नहीं करना। अगर ऊँट होने से पहले आजाद न कर दिया तो बाद में कभी आजाद नहीं करेंगे। मुझे आपका ये गुलाम मालूम है, मुझे आपके वतन में रहने वाला सियासतदान मालूम है, मुझे तुम्हारा गैरत मालूम है, मुझे तुम्हारा जुर्रत मालूम है, मुझे तुम्हारा अंदाज मालूम है, मुझे तुम्हारा गुफ्तार मालूम है, मुझे तुम्हारा उठना बैठना चलना फिरना मालूम है। करो, मैं देखता हूं। मैं तो साफ अल्फाज में कह दिया, मैंने कह दिया अमेरिका को, ए अमेरिकी वालों, मुझ जैसे इंसान कबूल करो, मैं आपके बॉर्डर पे अपना पाँव रखूंगा। अब या सिद्दीक़ पाकिस्तान पे बॉर्डर पे मुझसे कुछ कर सकते हो, करो मेरे साथ। ये गप अल्फाज नहीं है, मैंने ये पैगाम दिया है इन बेगैरतों को। आप अपने ताकत को एक औरत को दिखाते हैं, आओ देखते हैं, मुझे भी दिखाओ। मैं खुद अरेस्ट में, मुझे खुद गिरफ्तार कर लो, मैं गिरफ्तारी खुद दूंगा। आप या सिद्दीक़ को मैं मारे हवाले को। अगर ये नहीं चाहते
میں 10 اپنی جیسی مولوی، 10 جس نے ماں کا دودھ حلال پیا ہو، وہ میرے ساتھ تیار ہو جائے، 10 پر ہو جائیں گی۔ 10 ہم 10 آدمی، ہم 10 مر دیں گے امریکہ کو۔ امریکہ ایک عافیہ صدیقہ دے۔ ہاں میری بھائی، یہ ملک ہے، آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ اگر امریکہ مجھے قبول کر سکتے ہیں تو واللہ العظیم میں پٹھان ہوں، میرا ایک زبان ہے، میں خود ان کو گرفتاری دوں گا۔ جتنا ظلم کر سکتے ہیں میں خود سزا دوں گا اپنے آپ کو، میں اپنے آپ پر خود سزا مقرر کروں گا۔ ان کو صرف کہہ دو کہ عافیہ کو پاکستان کا حوالہ کر دو۔ عافیہ کے آنکھوں سے ہر رات رونے کا روتا ہے وہ، اور یہاں تمہارے سیاستدان کچھ مجھے دے، میں انصاف لے کر آ، میں اسلام لے کر آ۔ جاؤ خنزیر کے بچے، مجھے معلوم ہے تمہاری جرات، ایک عورت کو آپ آزاد نہیں کر سکتے۔ محمد ابن قاسم کو دیکھو، حجاج کتنا ظالم تھا، لیکن جب ایک عورت نے سندھ سے اپنے خون نکال کر، سندھ میں اپنا خون نکال کر اس سے ایک خط لکھ کر حجاج کو دیا، بیچ دیا، سمندر میں پھینک دیا، سمندر نے خط کو لے کر گیا عرب کے سرزمین، حجاج کو خط پہنچ گیا۔ محمد ابن قاسم کتنے عمر کی تھی؟ 17 عمر کی بچہ تھا، اور بچہ آ کر یہاں سندھ میں کفار کو عبرت کا نشان بنا کر سندھ کو آزاد کر دیا ان سے۔ اسلام یہاں لے کر آیا، غیرت، یہ مسلمان تھے۔ تمہارے بادشاہ کو دیکھو، کروڑوں حکومتی ہے مسلمانوں کی، اتنا ہے اتنا کہ ان سے 20 بھی کم ہے، مگر اپنی ایک بہن کی پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ یا آپ اگر اس کے بعد بھی اپنی سیاست والی کا سپورٹ کرتے ہیں، تمہیں شرم آنا چاہیے۔ تم محمد کو کیا منہ دکھائیں گے کہ ان جیسی چیز کو آپ نے اٹھ دیا جس نے میری امت کی ایک عورت کا پوچھا نہیں ہے، آپ خود فیصلہ کر۔ لیکن میری بات کو زمین پہ نہ گرا دینا۔ بھائیو تیار ہو جاؤ جوانوں، اے میرے جوانوں، اس کے لیے تیار ہو جاؤ، کسی کو اٹھ نہ دینا، ایک شرط پر، چاہے اگر عمران خان کی پارٹی والا یہ کام کرے، میرا اتحاد ہے، میں ان کے لیے تمام ملک قائل کر دیتا ہوں۔ اگر عافیہ کو اٹھ کے دن ان سے پہلے پاکستان میں یہاں آ کر ہم دیکھیں کہ عافیہ آ گیا، ہم ان کے ساتھ ہوگے، چاہے کوئی ان کو یہودی ایجنٹ کہے، چاہے کوئی ان کو باجے بگانے والا کہے، کچھ بھی کہے، لیکن عافیہ جس نے بھی پاکستان کو لے کر دیا تو ہم مانیں گے کہ ہم کے لیے کچھ کر سکتے۔ اور غریبوں، اگر عافیہ کو آزاد نہ کیا ان لوگوں نے تو میں کیا اور آپ کیا، ہماری کیا اوقات ہے؟ ہماری کچھ اوقات نہیں ہے۔ اور اگر مجھ پر ہو سکتا ہے، ان باتوں کو میں نے انگلش میں ان کو کہا ہے، آپ خود یوٹیوب پہ دیکھو۔ اگر مجھے قبول کر سکتا ہے امریکہ میں خود، اگر مجھے قبول نہ کیا تو انشاءاللہ ملا عمر سے 10 گنا میں زیادہ بنوں گا ان کے لیے۔ آج موقع ہے، مجھے قبول کرو، عافیہ کو آزاد کرو۔ سمیت جتنے نوجوان چاہتے ہیں ہم پاکستان سے دیں گے۔ یہ تو عورت یہاں رہتی ہے، یہاں جوان کا